ने अमेरिका को टाटा गुड बाय और खुदा हाफिज कह दिया, क्योंकि अब पाकिस्तान को अमेरिकी तैयारों की कोई जरूरत नहीं। पाकिस्तान बरादर हमसाया मुल्क चीन की मदद से न सिर्फ दिफाई मैदान में अपने पैरों पर खड़ा हो गया है, बल्कि पाक फिजाइया को खित्ते की दूसरी फोर्सेज के मुकाबले में बरतरी भी हासिल हो गई है। पाकिस्तान को चीन से जदीद तरीन टेक्नोलॉजी मिल गई है। बड़ी खबर यह है कि चीन अपने 5th जनरेशन के स्टील्थ लड़ाका तैयारों की टेक्नोलॉजी पाकिस्तान के साथ शेयर करने पर तैयार हो गया है। हालांकि चीन को मुख्तलिफ यूरोपीय मुल्कों की जानिब से भारी भरकम रकूम की पेशकश की गई थी, लेकिन चीन अभी अपनी इस नई और जदीद टेक्नोलॉजी को रिवील नहीं करना चाहता। बीजिंग ने यूरोपीय मुल्कों की पुरकशिश ऑफर्स को ठुकरा दिया, क्योंकि वो ये तैयारे किसी भी मुल्क को देने के लिए तैयार नहीं है। चीनी क़यादत को अंदाजा है कि जैसे ही उन्होंने किसी भी यूरोपीय मुल्क को ये लड़ाका तैयारे फरोख्त किए, उसकी टेक्नोलॉजी तक अमरीकी दस्तरस हासिल कर लेंगे और फिर वो इसका तोड़ तैयार करने की कोशिश करेंगे। अब सवाल ये है कि अगर चीन अरबों डॉलर की पेशकश ठुकरा चुका है, तो फिर वो पाकिस्तान को ये तैयारे और टेक्नोलॉजी क्यों देने पर आमादा हो गया? इसका जवाब ये है कि चीन अभी तक पाकिस्तान का एहसान नहीं भूला। क्या में पाकिस्तान के बाद पाकिस्तान ही दुनिया में वो वाहिद मुल्क था जिसने चीन की सफारती तन्हाई के दिनों में इसकी भरपूर मदद की थी, वरना अमेरिका समेत तमाम मुल्क ताइवान को ही चीन समझते थे और उसके साथ सफारती रवाबित रखते थे। ये पाकिस्तान ही था जिसने अमरीकी वजीर खारजा हेनरी किसिंजर को पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस यानी PIA के तैयारे में चीन पहुंचाया और बीजिंग के दरवाजे दुनिया के लिए खुलवाए। इसलिए चीनी पाकिस्तान की बहुत इज्जत करते हैं, क्योंकि वो समझते हैं पाकिस्तान हमारा सच्चा दोस्त और खैर ख्वाह है। फिर पाकिस्तान ने हमेशा चीन के मौक़िफ़ की पजीराई करते हुए वन चाइना पॉलिसी की हिमायत की है। यही वजह है चीन भी मसला कश्मीर हो या फिर मसला फ़लस्तीन, हर बैनुल अक़वामी फोरम पर पाकिस्तानी मौक़िफ़ की डट कर न सिर्फ हिमायत करता है, बल्कि कई मरतबा पाकिस्तान को आलमी पाबंदियों से भी बचा चुका है। तो जनाब, चीन अंदर खाते जो 5th जनरेशन लड़ाका तैयारे पाकिस्तान को देने जा रहा है, उस पर अभी से हिंदुस्तानी मीडिया ने मातम करना शुरू कर दिया है। अगर आप ये समझ रहे हैं कि चीन से पाकिस्तान को मजीद J-10C लड़ाका तैयारे मिल रहे हैं, तो ऐसा हरगिज नहीं है। अगर किसी के जहन में J-20 का ख्याल आता है तो वो भी गलत है, क्योंकि ये दोनों तैयारे तो चीन हमें देने की यकीन दहानी करा चुका है और इस साल ये पाक फिजाइया को मिल भी जाएंगे। अब जिस लड़ाका तैयारे का तस्करा और चर्चा किया जा रहा है, ये वो जहाज है जो अभी चीन में आजमाइशी या तजर्बाती परवाज कर रहा है। ये वजन में इंतहाई हल्का और फुर्तीला, जबकि डिजाइन में काफी हद तक JF-17 थंडर जैसा है। इस लड़ाका तैयारे का नाम है J-35AE। जी हाँ दोस्तों, चीन ने इस जदीद तरीन फाइटर जेट को पाकिस्तान को फराहम करने की यकीन दहानी करा दी है। जैसे ही चीन ने ये ऐलान किया है, हिंदुस्तान में कोहराम मचा हुआ है। इंडियन दिफाई तजियाकारों ने नाच नाच कर घुंघरू तोड़ डाले हैं कि पाकिस्तान रोजाना की बुनियाद पर अपना दिफा मजबूत से मजबूत तर करता चला जा रहा है, लेकिन मोदी और उसके हवारी सत्तू पीकर सो रहे हैं। इंडिया में अब ये बहस भी शुरू हो चुकी है और कुछ तजियाकारों ने तो ये दावा तक कर डाला कि पाकिस्तान एक नई जंग की तैयारी कर रहा है और अपना दिफा मजबूत बनाने के बाद पाकिस्तान भारत पर हमला करके कश्मीर हथियाना चाहता है। और ये जंग सिर्फ कश्मीर तक महदूद नहीं रहेगी, बल्कि पाकिस्तान एयरफोर्स दिल्ली तक घुसने और हमले के बाद वापस बाहिफाजत पाकिस्तान पहुंचने की सलाहियत रखती है। वैसे जहां तक भारत के इन नाम नहाद तजियाकारों की जानिब से पाकिस्तान की जंगी तैयारियों पर वावेला किया जा रहा है, तो उन्हें ये पता होना चाहिए, बल्कि पूरी दुनिया गवाह है कि पाकिस्तान का दिफाई प्रोग्राम, खा वो न्यूक्लियर प्रोग्राम हो, मिसाइल टेक्नोलॉजी हो या ड्रोन्स, सबका मकसद सिर्फ अपना दिफा मजबूत करना है। पाकिस्तान ने कभी भी जारहियत का इर्तिकाब नहीं किया। पूरी दुनिया गवाह है कि 1965 हो, 1971 हो, सियाचिन हो, कारगिल हो या फिर ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड, पाकिस्तान ने हमेशा हिंदुस्तान को सिर्फ जवाब दिया है और जवाब देना मजबूरी भी थी, क्योंकि चांकिया के चेले पाकिस्तान को भी नेपाल, भूटान, मालदीव की तरह तरनवाला समझते थे। लेकिन पाकिस्तान ने हिंदू तवा के पैरोकारों को हर बार मुंह तोड़ जवाब देते हुए बताया कि अमन की ख्वाहिश को हरगिज हमारी कमजोरी समझने की गलती न करना। नाजरीन, भारतीय मीडिया ने रोला डाला हुआ है कि चीन और पाकिस्तान मिलकर भारत के खिलाफ हमले की प्लानिंग कर रहे हैं, इसलिए चाइना खामोशी से ये 5th जनरेशन लड़ाका तैयारे पाकिस्तान को देने जा रहा है। इस बयानिए का जवाब ये तराशा जा रहा है कि यही वजह है अभी तक पाकिस्तान या चीन ने
سرکاری سطح پر اس خبر کی تصدیق یا تردید نہیں کی ہے کہ وہ پاکستان کو J-35AE دے رہا ہے یا نہیں۔ حالانکہ سادہ سا اصول ہے کہ جب دونوں ملکوں میں کسی قسم کا معاہدہ یا مفاہمتی یادداشت پر دستخط ہوں گے تب سرکاری سطح پر باقاعدہ اعلان کیا جاتا ہے۔ انڈین میڈیا مودی سرکار کو بھی لتاڑ رہا ہے کہ اب اسے خواب غفلت سے جاگنا چاہیے اور اوٹ پٹانگ منصوبوں کی بجائے اپنی فضائیہ کو اپ گریڈ کرنا چاہیے۔ انڈین تجزیہ کاروں کا ماننا ہے پاکستان کے مقابلے میں انڈین ایئر فورس آج بھی 1980 کی دہائی سے آگے نہیں بڑھ سکی۔ فرانس سے رافیل طیارے ملنے سے صورتحال میں کچھ بہتری کی امید اور امکان تھا، لیکن پاکستان نے رافیل طیاروں کا بھی توڑ ڈھونڈ نکالا۔ ناظرین، چین نہ صرف پاکستان کو یہ جدید لڑاکا طیارے فراہم کر رہا ہے بلکہ اس کی ٹیکنالوجی بھی دے رہا ہے تاکہ پاکستان خود یہ طیارے بنا سکے۔ چین نے پائلٹس کا انتخاب بھی کر لیا ہے جو ہمارے پائلٹس کو تربیت فراہم کریں گے۔ دفاعی امور کے ماہرین کا ماننا ہے کہ چین سے ان طیاروں کے ملنے کے بعد پاکستان کا دفاع نہ صرف مضبوط بلکہ ناقابل تسخیر ہو جائے گا، اور اسے نہ صرف بھارت بلکہ پورے جنوبی ایشیا جس میں افغانستان، ایران، کوریا، بنگلہ دیش وغیرہ شامل ہیں، سب پر برتری حاصل ہو جائے گی۔ ایک طرح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں ان طیاروں کے ملنے کے بعد ایشیا کی فضاؤں میں صرف پاک فضائیہ کے شاہینوں کا راج اور برتری ہوگی۔ ناظرین، اس وقت سوال یہ ہے کہ ابھی تو یہ لڑاکا طیارے اگلے سال تک چینی فضائی بیڑے کا حصہ بنیں گے۔ چین نے یورپی ملکوں کے علاوہ سعودی عرب اور مصر کی پیشکش بھی ٹھکرا دی ہے، لیکن وہ پاکستان کو یہ طیارے اور اس کی ٹیکنالوجی کیوں دے رہے ہیں؟ تو جناب، اس کا جواب یہ ہے، چین خود کو عالمی تنازعات سے دور رکھنا چاہتا ہے اور اپنا فوکس معاشی استحکام پر رکھتا ہے۔ اس لیے چین یہ ٹیکنالوجی اور لڑاکا طیارے پاکستان کو دے کر اس قابل بنانا چاہتا ہے کہ اگر پاک بھارت جنگ چھڑ جائے یا بھارت ایک بار پھر پاکستان پر حملہ آور ہو تو چین کے کودنے سے پہلے پاکستان خود نہ صرف اپنا دفاع کرنے کی پوزیشن میں ہو بلکہ بھارت کو سبق بھی سکھا سکے۔ اس طرح نہ صرف پاکستان کا دفاع مضبوط ہوگا بلکہ چین کی توجہ بھی سرحدی معاملات سے ہٹ جائے گی۔ ایک طرح سے اس کی اپنی سرحدیں بھی محفوظ ہو جائیں گی۔ دوستو، جیسا کہ آپ کے علم میں ہے، پاکستان بلاک 3 لڑاکا طیارے پہلے ہی خود بنا رہا ہے، بلکہ نہ صرف اپنی ضروریات کے لیے بنا رہا ہے بلکہ انہیں فروخت بھی کر رہا ہے۔ ویسے بھی JF-17 تھنڈر بلاک 3 لڑاکا طیارے ڈاگ فائٹ میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوا چکے ہیں۔ پوری دنیا ان کی کارکردگی کی معترف ہے۔ یہی وجہ ہے کہ چین نے J-35AE کا ڈیزائن بھی JF-17 جیسا ہی رکھا ہے۔ ان لڑاکا طیاروں کی سب سے خاص بات تو یہ ہے کہ یہ اسٹیل ٹیکنالوجی کے حامل ہیں، یعنی کوئی بھی ریڈار ہو وہ ان لڑاکا طیاروں کو ٹریس ہرگز نہیں کر سکتا۔ ان جیٹس میں جو اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹیکنالوجی استعمال کی گئی ہے یہ آج سے پہلے دنیا کے کسی بھی جہاز میں استعمال نہیں ہوئی۔ ان طیاروں میں کٹنگ ایج ایرونکس سسٹم لگایا گیا۔ اس کے علاوہ یہ اپنے طاقتور انجنوں کے ساتھ جنگ کی صورت میں تیزی سے انٹرسپٹ کرنے، طویل فاصلے تک حملہ کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ناظرین، اگلے سال کے آغاز میں یہ لڑاکا طیارہ پاکستانی فضائیہ کے بیڑے میں شامل ہو جائیں گے، جس کے بعد پاکستان ایئر فورس امریکی F-16 کی محتاج نہیں رہے گی۔ ان لڑاکا طیاروں کے ملنے کے بعد پاکستان کو بھارت کی جارحیت کے جھنجھٹ سے بھی چھٹکارا مل جائے گا، کیونکہ چانکیا کے چیلوں کو یہ اندازہ ہو چکا ہے کہ اب دفاعی میدان میں پاکستان ہم سے کہیں آگے جا چکا ہے، لہذا کسی بھی قسم کے ایڈونچر کا خمیازہ انہیں بھاری قیمت دے کر چکانا پڑے گا۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔